इत्तलात के मुताबिक बुशरा पिंकी पिंडी साहिबा जो इमरान खान साहब की शरीक हयात हैं और उनकी सियासी एलची भी हैं और उनका जो अफ़गानिस्तान के बुलाए जत्थों का कारवान चला रही थी और 26 नवंबर को रियासत पे हमलावर हुई थी। और इत्तलात के मुताबिक बुशरा पिंकी पिंडी साहिबा जो हैं वो मुख्तदर हलकों के साथ मुज़ाकरात में जो है वो दिलचस्पी रखती हैं और अंदर खाते उनके मुज़ाकरात वो चल भी रहे हैं। और लेकिन ये आपको जान के हैरानगी होगी कि इत्तलात के मुताबिक वो जो मुज़ाकरात हैं उनके वो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए नहीं हैं। अब आपको आगे चल के बताऊंगा कि वो बुशरा पिंकी पिंडी साहबा के जो मुज़ाकरात हैं या अंदरूनी कहानी जो है वो मामलात की मुलाकातों की वो क्या है और वो अब कहाँ पे हैं और कहाँ से ये चीज़ें ऑपरेट कर रही हैं और वो इतनी साइलेंस वो क्यों है। अब दूसरी तरफ जनाब जो हुकूमत का आइंदा सरकारी जो अफसरान हैं उनकी पेंशन में जो कटौती वाला मामला और उसको आखिरी 24 माह की हद तक जो तय करने का मामला पाया गया है वो और जो सिंगल जो पेंशन लेने का फैसला किया गया है वैसे तो खुशाइन है जिससे आपको अरबों अरबों रुपए का जो है वो सालाना फ़ायदा भी होगा। लेकिन ये फैसला उसी तरह नुकसानदेह भी है उन लोगों के लिए जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी की कमाई एक अपनी सारी ज़िंदगी की नौकरी सरकार के साथ की, अपनी सर्विसेज दी और अब जब आपने फ़ैसला जो है वो उन पे मुसल्लत कर दिया है जबकि वो इससे इस्तिस्ना होने चाहिए क्योंकि इसका इतलाक़ जब से हो रहा है उन लोगों के लिए आना चाहिए जो आज से या इस तारीख से अगली अपनी सर्विसेज सरकार के लिए फ़राहम करेंगे। लेकिन ये फ़ैसला नाकाबिले कबूल है और नाइंसाफ़ी पे मबनी है कि अगर आप यही काम उन लोगों के लिए करते हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी सिवाय इस सर्विस के कुछ और नहीं किया और ईमानदारी से अपनी नौकरी की है और उनकी मुराद जो है वो पेंशन जो है आप उसको लिमिट कर दें और वो जो सारी कमाई का जो ज़रिया था और उनके बाद रिटायरमेंट के बाद उनके पास कोई सहारा नहीं है उसको आप बेसिक पे ले जाएं और सिंगल पे ले जाएं। और दूसरी बात है कि उसको आखिरी 24 माह की सर्विस के मुताबिक एक हिसाब के तरीके फार्मूला के तरीके से कर दें। इंतहाई इंतहाई कंडेमेबल है क्योंकि उन लोगों के पास और इसके अलावा कोई दूसरी चाराजोई नहीं है। तीसरी वाशिंगटन पोस्ट की सबसे अहम जो खबर है और अहम जो उन्होंने इंकशाफ किया है कि जो भारतीय दहशत गर्दी है वो हुकूमती सरपरस्ती का उनके ऊपर हाथ है और उस सरपरस्ती के तहत भारत अमेरिका, कनाडा, यूरोप, मगरबी ममालिक में, पाकिस्तान में, एशिया में दहशत गर्दी का बाजार गर्म किए हुए हैं और अभी तक पाकिस्तान में 20 से ज़ायद लोगों को टारगेट करवा चुका है और कत्ल करवा चुका है और इस मज़मूम मकासद जो है वो अपने हासिल कर चुका है। अब इसमें आपको ये बता दूं से लिंक किस तरह है कि बलूचिस्तान में जो ये अलहदगी परस्त जो हैं वो तंजीमें हैं और यहाँ वहाँ पे उनकी दहशत गर्दी है ये सारी रॉ की फंडिंग के साथ चलती है और रॉ की जो फसादात ये शिया सुन्नी फसादात भी है इसको भी हवा और भड़काने वाले भी रॉ ही हैं और ये टारगेट जो पैसा लगाया जाता है रॉ की जो फंडिंग है वो सिर्फ पाकिस्तान को तोड़ने के लिए इस्तेमाल की जाती है कि हमारे अंदर जो है वो जितनी डिवीजन होगी उतना उनके लिए आसान होगा कि इसको किसी तरीके से पाकिस्तान को इस दुनिया के नक्शे से हटा दिया जाए, लेकिन जो कि नामुमकिन है। लेकिन इस मज़मूम मकासद को हासिल करने के लिए वो बेदरेग अपने पैसों का इस्तेमाल कर रहा है और जहां कहीं भी उसके खिलाफ बात करने वाले, सच्चाई पे मबनी फैसले करने वाले या इस की दहशत गर्दी को जो है वो एक्सपोज करने वाले जितने भी ममालिक हैं या लोग हैं या ग्रुप ऑफ पीपल हैं वो उनको बोलने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देता बल्कि उनको कत्ल करवा देता है। यही काम इन्होंने सिख कम्युनिटी के लिए जो कि अलहदा अपना भारत के लिए भारत से हट के एक खालिस्तान चाहते हैं उनमें भी उनके एक लीडर को कत्ल करवाया कनाडा में, जिसकी कनाडा हुकूमत ने तहकीक भी की और उसका इल्ज़ाम बराह रास्त राह पे करवाया और राह के जो हेड है उनको मुल्क बदर भी किया गया। अब यही काम जो है वो रहा बड़ा जो है जो हमारे आए दिन फौज पे भोंकती क्योंकि उनका टारगेट तो ऑब्वियसली आप रा को देख लें, इसराइल को देख लें, अफगानिस्तान को देख लें, ईरान को देख लें, सबका अमेरिका को देख लें, सबका मजमूई जो टारगेट है वो है पाकिस्तानी फौज। अब पाकिस्तानी फौज जब तक कायम है जो कि कायम दम रहेगी अल्लाह के करम से वो तब तक उनके लिए सिर्फ बाइस सरदर्द है और उनके लिए जो है ना वो खटकती है इसलिए क्योंकि ये अपना दिफा करना जानते हैं, ये किसी समझौते के ऊपर नहीं आते और ये अपने मुल्क की सलामती को, सॉवरेनिटी को है उसका डिफेंस करना जानते हैं और अपने मुल्क की सलामती के लिए लड़ना, जान देना, कुर्बानी देना जानते हैं। तो सबका टारगेट और यहाँ पे मौजूद भी अंदरूनी और बैरूनी अनासर जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंतशार जो है वो टॉप ऑफ द लिस्ट है क्योंकि आप जब भी कभी बात करेंगे तो आप देखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंतशार जो है वो
سب سے زیادہ پاک فوج کے خلاف ہے، کیونکہ ان کی گود میں بیٹھ کے جو باجوہ صاحب کی مبینہ طور پہ غلطی تھی، فیض حمید کی جو مبینہ طور پہ غلطی تھی، ان کی گود میں بیٹھ کے ان کے زیر سایہ پل کے ان کے بوٹ چاٹ کے، یہ میں آپ کو بڑا اوپنلی کہہ رہا ہوں، کیونکہ یہاں پہ بڑے جو آج فوجی عدالتوں پہ بکواس کرتے ہیں، 2019 میں ان کی حکومت میں بہت سے لوگوں کو عمر قید سزا ہوئی تھی، 25 سال کی قید سزا ہوئی تھی، اور سزائے موت بھی ہوئی تھی، جن کو اعتراض ہے، جو آج اپنی اسمبلی میں ایک کے پی اسمبلی میں قرارداد منظور کرتے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہاں پہ بھی واردات ڈالی ہے کہ نون لیگ کے ایک ایم پی اے کے غلط سائن کیے ہوئے ہیں، جھوٹے سائن کیے ہوئے ہیں۔ سب کا ٹارگٹ پاکستانی فوج ہے، کیونکہ جب تک فوج ہے تب تک اس ملک کو نقصان نہیں پہنچایا جا سکتا۔ یہی کام را، اسرائیل، امریکہ، جو باہر بیٹھے بھارتی ایجنٹ ہیں، وہ یہاں پہ کرائے کے ٹٹو جو ہیں وہ ہائر کرتے ہیں، اور پاکستان کے حالات کو ہمیشہ کشیدگی کی طرف لے کے جاتے ہیں، اور یہاں پہ بد امنی، انتشار، فساد، دنگا اور یہ جلاؤ گھراؤ کو جو ہے نا فروغ دیتے ہیں، تاکہ یہاں پہ ہمیشہ انسٹیبلٹی رہے اور کوئی بھی انویسٹمنٹ نہ ہو، ہماری ایکسپورٹ نہ بڑھے، یہاں پہ کاروبار نہ ہو، اور لوگ جو ہے وہ اسی طرح پستے رہیں اور وہ کٹتے مرتے رہیں۔ تو ان میں ساتھ دینے والا ہر شخص غدار ہے۔ یہاں پہ آپ کو غداری سے ایک اور چیز یاد آ گئی، آپ کو یاد ہوگا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی جو تحریک چل رہی تھی، عمران احمد نیازی صاحب نے راتوں رات وہ جو ایڈوائس اگلے دن وہ بھجوا دی تھی، جب آپ کو یاد ہے کہ آئین کے مطابق جب آپ کے خلاف تحریک عدم اعتماد آ جائے اور وہ ٹیبل ہو جائے، مقرر ہو جائے کہ اس کے اوپر کاؤنٹنگ ہونی ہے، ووٹنگ ہونی ہے، تو اس کے بعد آپ اسمبلیز نہیں توڑ سکتے، اسمبلی توڑنے کا کوئی جواز نہیں ہے، اور اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آئین کے آرٹیکل 6 کی آپ وہ خلاف ورزی کرتے ہیں اور آپ اس کے مرتکب ہوتے ہیں اس جرم کے۔ اس کے مطابق آرٹیکل 6 کے مطابق آپ کو سزائے موت ہوتی ہے یا ہو سکتی ہے، اور جرمانہ بھاری بھی ہو سکتا ہے اور عمر قید بھی ہو سکتی ہے، یہ آئین کہتا ہے۔ اب کسی بھی اللہ کے بندے کی ابھی تک یہاں توجہ نہیں گئی، یہاں اس کو سیف سائڈ کے لیے انہوں نے محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے کہ جب نیازی مہاتما صاحب کے ساری توجہ جو ہے وہ ہٹ جائے تو ہم اس کارروائی کو اس کا حصہ بنا لیں گے۔ تو خان صاحب جو ہے وہ، جن کی بشرا پنکی پیڈنی صاحبہ کے اوپر دوبارہ واپس آپ کو یاد کروا دوں، میں نے کیوں بتایا تھا آپ کو کہ وہ چاہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ملاقات ہو، کیونکہ واحد نواز شریف ہی ہیں جو مقتدر حلقوں میں سے بات کر کے عمران احمد نیازی صاحب کو باہر لا سکتے ہیں، اور یہ جو بشرا صاحبہ ہیں جو اپنی واردات ڈالے ہوئے ہیں اور اپنے مذاکرات کا بازار گرم کیے ہوئے ہیں، جن کو اپنے جہاں پہ سیف سائڈ سے بگایا جاتا ہے اور اپنے 26 نومبر کی قیادت کو لے کے بھاگ جاتی ہیں، جبکہ ان کے ساتھ افغانڈو جو ہے وہ جتھے بھی تھے، دہشت گرد بھی تھے، لیکن اس کے باوجود ہماری جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں انہوں نے بالکل اس ریٹ کو قائم کیا، اور ملک میں امن کی جو بربادی کے لیے لوگ آئے تھے اس کو انہوں نے ناکام کیا، اور اس مضمون مقاصد حاصل کرنے والی جو بی بی صاحبہ جو جتھے کو لیڈ کر رہے تھے ان کو وہاں سے بگا دیا، اور ان کو وہاں پہ دانت کھٹے کر کے بگا دیا، اس لیے کہ اس بی بی کو اب یہی نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب جب تک نظر آتے ہیں یا خان صاحب کا جب تک باہر آنے کا چانس ہے تب تک کسی اور کا کوئی چانس نہیں ہوگا، اس لیے پوری لیڈرشپ بشمول پنکی پیڈنی صاحبہ جو ہیں وہ اندر کی گیم میں ملوث ہیں، اور رپورٹڈلی مبینہ طور پہ وہ کسی جو اندر کے معاملات ہیں وہ سیٹل کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کا نام بھی اسی فہرست میں آ جائے جہاں پہ مقتدر خلقوں کے جو ہے وہ قریب رہیں اور اپنا نمبر کہیں کسی طریقے سے وہ اس مقتدرہ میں جو ہے لگوا سکیں۔ اب یہاں پہ ایلان مسک کی بھی ایک چیز آپ کو یاد کرا دوں کہ جہاں پہ معیشت پہ بات ہو رہی تھی کہ یہ ساری دہشت گردی انسٹیبلٹی، وہاں پہ ایلان مسک نے جناب وہ جو اسٹار لنک کا جو پروجیکٹ ہے، اور وہ آپ کی خلا میں موجود اسپیس سے بھی آپ کال کی سروس جو ہے وہ ڈائریکٹ کال کر سکتے ہیں، ابھی ایون کہ آپ سمندر میں ہیں، درمیان میں ہیں، وسط میں ہیں، ساحل میں ہیں، یا آپ ایون کہ جنگلات کی گہرائی میں ہیں، آپ وہ کال ڈائریکٹ کر سکتے ہیں۔ اتنی ٹیکنالوجی جو ہے انہوں نے اڈاپٹ کر لی ہے، اور اس کامیابی کو انہوں نے سہرا اپنے سر پہ سجا لیا، لیکن اس کے برعکس پاکستان میں فیک نیوز، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن اور گندگی کے ڈھیر سے ہم باہر نہیں نکل رہے۔ جتنے ممالک ہیں، جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک ہیں یا سینسیبل کنسیڈریبل ممالک جن کی دنیا میں سنی جاتی ہے، چاہے وہ کینیڈا ہو، آسٹریلیا ہو، نیدرلینڈ ہو، یا یورپی یونین ہو، ایون کہ انڈیا نے بھی، چائنا نے بھی، امریکہ